नमस्ते मित्रों, यह है पीएच नेटवर्क। आपका स्वागत है मेरे नेटवर्क में। आशा करता हूं कि आप परिवार सहित सही होंगे। जो अफगानिस्तान के जो तालिबान के अभी तक विदेश मंत्री है वो भारत के दौरे पर हैं। उसके लिए उनको यूएनओ की परमिशन लेनी पड़ी। उस पर जो बाकी भी तालिबान के जो अधिकारी हैं उन पर पाबंदी थी कि वो काबुल से बाहर नहीं जा सकते, यानी अफगानिस्तान से बाहर नहीं जा सकते। तो यूएनओ ने उनको भारत आने की इजाज़त दे दी है। उसमें यूएनओ का रोल है, आप जानते हैं कि यूएनओ में जो मेन रोल रहता है वो अमेरिका का रहता है। अमेरिका ने उनको भारत आने की इजाज़त दी। क्यों दी? जब उन पर पाबंदी लगी हुई थी। दूसरा, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि हमें बगराम एयरपोर्ट चाहिए। शायद वो हिंदुस्तान के थ्रू मुत्तकी और वहाँ की जो तालिबान सरकार को ये मनवाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें जो बगराम एयरपोर्ट है वो दे दें। हम भी चाहते हैं कि हिंदुस्तान भी चाहता है कि वहाँ पर जो अमेरिका की बेस ना बने। वैसे तो अमेरिका तो खुली, ये जो अमेरिका के लिए तो भारत खुली किताब है। हमारे जो ट्रेडिशन है वो भी डेमोक्रेसी है, हम भी डेमोक्रेसी हैं। चुनाव होते हैं, अगर मामूल प्रेस भी आज़ाद, सबसे बड़ी बात है प्रेस की आज़ादी है। अगर कोई वायलेशन होता है सरकार की तरफ से, प्राइवेट पार्टियों की तरफ से, तो न्यूज़ आती है, समाचार आती है, पूरा ओपन रहता है। आप जो यहाँ पर सरकार को क्रिटिसिज्म किया जा सकता है, पूरी जो खामियां हैं, बाकी जो विदेशी लोग आ सकते हैं वो देखना चाहें वो भी देख सकते हैं पूरे, ऐसी कोई पाबंदी यहाँ पर प्रेस पे नहीं है। लेकिन जो बाकी देश है जैसे चीन वगैरह में, रूस में, उसका कोई जानकारी मिलती नहीं है। कहने का मतलब है कि जो अमेरिका है वो शायद हो सकता है कि वो भारत उनको मनवाए कि वहाँ आप अपनी जो बगराम एयरबेस है वो हमें हवाला कर दी, क्योंकि उसको तो बिल्कुल आधुनिक तरीके से अमेरिका ने ही बनाया है। पहले तो रूस ने बनाया था, उसके बाद उसको बड़ा किया, चौड़ा किया, वो अमेरिका ने किया। शायद उनको ये भी कहा गया हो कि हम आपको पैसे देंगे, डॉलर देंगे, आपको आप पर कुछ पाबंदियाँ लगी हुई है वो हटवाएंगे। क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि अचानक यूएनओ ने, खासकर जो अमेरिका ने, उनको भारत आने की इजाज़त क्यों दी। दूसरी तरफ से उन्होंने, ये मुझे लगता है कि पाकिस्तान ने काबुल पे बमबारी की। उन्होंने कहा कि वहाँ पर जो हमने काबुल पे नहीं की, वहाँ के जो उग्रवादी, वहाँ पर टीटीपी के जो एक उग्रवादी उन पर हमला किया है और उनके लीडर को मारा है। शायद अमेरिका का रोल ये है कि वो दोनों तरीके से झुक जाने की नीति है, धन बल वगैरह सारे तरीके इस्तेमाल करके उनको अपनी बात मनवाने के लिए मजबूर करना। लेकिन यहाँ से अमेरिका जो है भारत के खिलाफ भी उन्होंने अब बोलना बंद कर दिया। जैसे वो बयान वगैरह देते थे बाकी उनके नेता, कॉमर्स सेक्रेटरी, फाइनेंस सेक्रेटरी, फॉरेन सेक्रेटरी, वो देते थे, वो भी बंद हो गए हैं। और ये दूसरी बात है कि यूएस, ये जो रूस है, वो पहली कंट्री है जिन्होंने अफगानिस्तान को मान्यता दी है। रूस को भी लगता है कि अगर सेंट्रल एशिया को जाना है तो हमारा हिंदुस्तान के साथ और चीन के साथ कारोबार करना, ये एक रोड खुल जाए वखान कॉरिडोर के थ्रू। और उसमें ये भी तालिबान ने भी बयान दिया, उनके विदेश मंत्री ने बयान दिया, हाँ हमारा व्यापार हिंदुस्तान से होना चाहिए और हिंदुस्तान का भी हमारे के साथ और हमारे साथ जो सेंट्रल एशिया की दूसरी कंट्री है जो रशिया तक पहुंच जाता है वहाँ तक होना चाहिए। इसका मतलब है कि चीन को भी अगर वो जो वखान कॉरिडोर खुला हो जाए और उसमें चीन को भी ये सिक्योरिटी मिले कि आप भी उसमें सेंट्रल एशिया के साथ कारोबार करोगे, उसको भी फ़ायदा है। यहाँ पर तो चीन का जो नुकसान हुआ है सीपेक में,
وہ تو سب کو جانکاری ہے. ان کو پتہ چل گیا کہ جو پاکستان میں ایسے حالات ہے وہاں پر ٹریڈ کرنا، وہاں سے ٹریڈ کرنا بڑا مشکل ہے. انہوں نے اتنے پیسے خرچ کیے تو اس کا خاص فائدہ ان کو ملا نہیں، اس لیے وہ چاہتے ہوں گے. تو لیکن ایک چیز ہے پاکستان میں تو ایک پریشانی کی بات تو یہ ہے جو ان کا بھارت آنا ہے وہاں کے ودیش منتری کا، ان کا بھارت آنا پاکستان کے لیے پریشانی کی بات ہے. کیونکہ پاکستان جب سے بنا ہے تو ان کی ایک چیز ہے ہمارا مسلم امہ، اور کلمے کی بیس پر ہم بنے ہوئے ہیں. اسی لیے طالبان جو افغانستان وہ ہمارا 5واں پروونس ہو سکتا ہے اور ان کے تھرو ہم ہندوستان پر حملہ کریں گے اور غزوہ ہند کرتے ہیں، غزوہ ہند کرنے میں سکشم رہیں گے. لیکن طالبان کا رول دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ ان کی جو سوچ ہے ان کی غلط ثابت ہو گئی. جیسے وہ سوچ رہے ہوں گے تو ہندوستان والے ہرن کی طرح گھاس کھائیں تو شکاری پھر ہم وہ گھاس کھا کے ان کو پروٹین پیدا کریں گے تو وہ پھر پروٹین ہم کھائیں گے. اس میں بھی ان کو پانی پھرتا دکھ رہا ہے. یعنی کہ رشیا بھی چاہتا ہے، چین بھی چاہتا ہے افغانستان میں، اور امریکہ بھی چاہتا ہے کہ امریکہ کا ایسا ہو ٹریڈ وغیرہ یہ روٹ جو ہے کھل جائے. اور ان کو جو کس دیش کو کتنی سفلتا اس میں رہے گی وہ بات کی بات ہے. لیکن فی الحال سب دیش یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو افغانستان میں سٹیبلٹی آ جائے اور وہاں کے لوگ ترقی کریں، اور باقی دیشوں کو، کیونکہ وہ بتا رہے ہیں آج کل دنیا میں، پہلے دنیا میں جو ڈیمانڈ ہے وہ ریئر ارتھ منرلس کی. جیسے پچھلی سنچری میں تو تیل کی ڈیمانڈ تھی، اور اس لیے جو عرب کنٹری نے اس کا بڑا فائدہ اٹھایا. اور وہ جو غریب بالکل، اگر ہم ایک پکچر میں نے دیکھی ہے 1937 کی سعودی عربیہ کی، مٹی کے مکان تھے اور لوگوں کا رہنے کا ڈنگ جو تھا وہ اتنا عجیب سا تھا جس کی ہم آج کلپنا بھی نہیں کر سکتے ہیں. یہ سنچری ہے ریئل ارتھ منرلس کی. اس لیے افغانستان میں یہ ہے، ان کو پتہ ہے کہ وہاں پر $1 ٹریلین کے بتا رہے ہیں کہ ریئر ارتھ مٹیریل ہے جس کا فائدہ ہر ایک ٹیم اٹھانی چاہتے ہیں. اور طالبان کو بھی یہ عقل آ گئی ہے کہ ہمیں بھی، اگر ہم 40 سال ہمارے دیش کو برباد کیا گیا تو ہمیں اب ترقی کرنی چاہیے اور اس کے لیے لوگوں کو اچھی زندگی دینی چاہیے. فائنلی تو ان کا یہ بھی رہے گا کہ شریعت ہی کام ان کا مقصد ہے. وہ چاہیں گے کہ جو ان کی کتاب میں لکھا ہے کہ ساری دنیا میں شریعت ہی ہو. لیکن فی الحال کے لیے سب دیش اس میں فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. ہندوستان میں جو بھارت کی ودیش نیتی ہے وہ بھی چاہتے ہیں کہ جو بھی فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے اور وہاں کے لوگوں کو روٹی مکان کپڑا دلوانے کے لیے، دوائی دلوانے کے لیے ہم اگر سہایتا کریں گے تو لوگوں میں جو کٹر پنتھ کی یہ ہے، وہ کٹر پنتھ کی جو ان کا دماغی سنتلن وہ بھی کم ہو جائے. فی الحال فائدہ ہو کر بھی تب تک جب تک وہ دوبارہ ان کی سوچ بدل جائے، سرکار بدل جائے، تب تک ان سے کام کیا جا سکتا. وہ ہندوستان کے خلاف کوئی کام نہیں کریں گے. یہ شاید آپ بھی مانتے ہوں گے، میں بھی یہی مانتا ہوں کہ فی الحال یہ سب کے لیے ون ون پوزیشن ہوگی. لیکن پاکستان کو جلن ہو رہی ہے. جلن کا اس میں کوئی بات نہیں ہے. آپ بھی بات کرو افغانستان سے، وہ آپ کے مذہبی برادر ہے تو آپ ان سے بات کرو، آپ سے دوستی کرو، اور آپ کے جو گلے شکوے ہے آپ بھی دور کرو، آپ بھی فائدہ لو. لیکن ان کو یہ عادت پڑ گئی ہے کہ ہرن گھاس کھاتا رہے اور کھاتے کھاتے وہ پروٹین بنائے اور پھر ہم مانساہاری شکار بن کر اس پہ قبضہ کر کے اس کو کھا لے تاکہ ہم امیر بنے. ہمیں محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ جو ان کی سوچ ہے فی الحال بہت برسوں سے ہے، سینکڑوں سالوں سے ہے کہ مال غنیمت اور بھی کئی چیزیں جس کو اب ڈسکس کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ عادت اب ان کو بلانی پڑے گی. اور پاکستان کے لوگوں کو بھی محنت کرنی پڑے گی. ہندوستان کے لوگوں نے محنت کی
जिसके कारण वो आज किसी जगह पर, हिंदुस्तान में भी गरीबी बहुत थी, लेकिन जो हालत अब धीरे धीरे हम चेंज हो रहे हैं उसका कारण है हमने मेहनत की। हमने ये नहीं सोचा कि हिरन घास खाए तो फिर हम वो प्रोटीन बनाकर फिर उसका मांस हम खा लें, यही फ़र्क है। लेकिन हमें साथ साथ में जो देश में भी और देश के बाहर जो इस कट्टरपंथी सोच के लोग हैं, जैसे जो ग़ज़वा हिंद में विश्वास करते हैं, सरकारी ज़मीनों पर कब्ज़ा करने की जिनकी मंशा है, उनसे होशियार रहना है और सरकारों को उसके लिए जागरूक रहना पड़ेगा। सरकारों को ही जागरूक नहीं रहना पड़ेगा, वहाँ की ये जनता को भी समझना होगा कि अगर हम आपस में बढ़ते रहे, देश बढ़ता रहा, तो वही हालत होगी। फिर जो हमारे खून के रिश्तेदार थे 100 साल 200 300 साल पहले, उन्हीं से हमारी ज़िंदगी को खतरा है, हमारी बहू बेटियों को खतरा है, हमारे 35 टुकड़े भी हो सकती हैं, कुछ भी हो सकता है। इसलिए फ़िलहाल उसका फ़ायदा उठाकर, तालिबान का फ़ायदा उठाकर, जो तालिबान के लिए भी फ़ायदेमंद हो, चीन के लिए भी फ़ायदेमंद हो और अमेरिका के लिए भी फ़ायदेमंद हो। लेकिन एक फ़र्क है, चाइना चाहते हैं कि हम ऐसा देश बने, हम नंबर 1 बने, ताकि सारे देश हमारे सामने ही झुके। अमेरिका की ये भी टेंडेंसी है कि हम सुपीरियर रहें, हम नंबर 1 रहे तो हम नंबर 1 ही रहे, बाकी देश हमारे सामने झुकते रहे। और जो हम बाकी देशों से फ़ायदा खाकर वो हमारे लोग काम न करें बिना काम के हम उनको सोशल वेलफेयर स्कीम दे, ओल्ड एज स्कीम दे दें, क्या क्या नहीं दे, लोगों के दूसरे देशों के खून पर वो बिल्कुल पशुओं की तरह काम करे, वो मारे जाए, उन पर अत्याचार हो, उसकी उनको चिंता नहीं। लेकिन भारत की पॉलिसी ये है कि हम जिंदा रहे और बाकी भी जिंदा रहे, तरक्की करते रहे, सब वसुधैव कुटुंबकम। आपकी राय इसके बारे में हमें बता दीजिए, हम आपके आभारी रहे। हम चाहते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए, कई लोगों ने सब्सक्राइब किया है, और भी लोग सब्सक्राइब करें तो बहुत बढ़िया होगा, और लाइक करें, और अगर शेयर करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मेरे विचार आपके पास पहुंच जाएंगे। धन्यवाद। वंदे मातरम। भारत माता की जय।